वेलकम बैक नाज़रीन। पर साहब सियासत की बातें तो बड़ी हो गई, भी होती भी रहेंगी, लेकिन ये जो हमारा असल लाहौर है इसके बारे में कुछ बताइए कि ये जो सियासत होती है थड़ों के ऊपर बैठ के, आप अंदरून शहर चले जाए ना तो लगता है कि मतलब हर बंदा सियासत के अंदर की सारी बातें जानता है, ऐसा क्यों? असल में लाहौर शहर जो है ना, इसके आप मोहल्लों में चले जाएं तो थड़े हैं और ये रात को जागते हैं लोग, बहुत लेट जागने वाले लोगों का शहर है। अच्छा। और हाँ जी, और वहाँ पर आप मैं यकीन करें, एक मजाक में एक जगह है जहाँ पर चाय पीते हैं सारे लाहौरिये, साथ वहाँ मालची होते हैं, इस तरह की काफ़ी जगह हैं, मुख्तलिफ स्पॉट्स होते हैं शहर के अंदर भी हैं, तो वहाँ पर सियासत डिस्कस होती है। और मैंने देखा वहाँ पर बड़े जयद हमारे जो मीडिया के लोग हैं वो भी वहाँ पर होते हैं लाहौर में। मैंने मगुओं को, सैकलों को, उनको भी रात को उनकी भी गाड़ी शेवलेटें उस जमाने में देखी कि वो जो ढाबे की चाय होती है वो पीने आते हैं, तो वहाँ पर डिस्कशनें होती हैं, वहाँ पर बड़े आपस में। और ये अब ज़ोहरी बाग है, यहाँ पर बड़े शायरी होती है, शहर के लोग आकर यहाँ पर। और ये शहर तो आपको पता मेले ठेलों वाला है, शालामार से शुरू होता है मेला और दादा साहब से शुरू हो जाता है, फिर जानी साहब से शुरू हो जाता है। फिर आप देखें कि यहाँ पर इतने बुजुर्गान दीन हैं, यहाँ पर बड़ी मस्जिदें हैं, यहाँ पर रोशनियों का शहर है, यहाँ पर शहर के अंदर एक इतना हंगामा है, इतनी ज़िंदगी है कि जिसका कोई हद हिसाब नहीं। और लाहौर से आप बाहर निकल जाए तो आपको ये चीज़ें नज़र नहीं आएंगी। क्या है बट साहब, खास वजह है कि वैसे ही लोग शौकीन हैं, बस एक मतलब शहर का कोई मौसम ऐसा है? बस लोग जो है यहाँ पर इनके फारग औकात में और कुछ नहीं है। अब टीवी ने आकर लाहौरियों को कुछ अपने कंट्रोल किया और कमरों में ले गया है, वरना ये तो रात को सारा लाहौर शहर जो है जी वो अपने कोठों के ऊपर जो लेटते थे, वहाँ पर सोते थे। रात इनकी छतों पर होती थी और दिन जो होता था दोपहर का वो जो नीचे वाले कमरे होते थे, और ठंडी गलियाँ थी, एयर कंडीशन की ज़रूरत नहीं थी। और यहाँ पर आप देखें खाने, यहाँ पर खज्जे के पाए हैं, यहाँ पर आप कुल्फ़ा है बेहतरीन, जो बेनज़ीर कुल्फ़ा। और आप यहाँ पर देखें कि दास कुलचे हैं, यहाँ पर लौंचड़े हैं, यहाँ पर पता नहीं क्या क्या चीज़ें हैं मुख्तलिफ। ये लौंचड़े क्या होता है? ये भी कोई इसी तरह की पकौड़ों की कोई किस्म। जब आपका दिल परेशान होता है तो आप कहाँ जाते हैं खाना खाने? देखिए जी, लाहौर शहर में आप इतने खाबे हैं कि जिसकी कोई हद ही नहीं। हमारी ही सेहत से अंदाजा कर ले और ये कैमरा लगाकर लोगों को देखे, आपको सब खुश और खुशहाल नजर आएंगे, इसलिए कि बस खाने के अलावा यहाँ पर कोई इतनी और ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं है। लेकिन उसके अलावा यहाँ पहलवानों का शहर है, यहाँ पर लोग कबड्डियाँ, कुश्तियाँ, और शहर के इर्द गिर्द इनके अखाड़े बने हुए थे। यहाँ पर शायरी होती है, यहाँ पर इनकी अपने अंदाज में गुफ्तगू होती है जो बड़ी ही खूबसूरत है। तो इनकी सियासी जो एक्टिविटीज़ है बहुत ज़्यादा है। मैं कहता हूँ कि इसमें इतनी पॉलिटिकल सेंस है, और लाहौर में जो फिल्म कामयाब होती थी वो बम्बे तक कामयाब हो जाती, उसकी कीमत जो डबल हो जाती। लॉलीवुड इसीलिए मशहूर है यहाँ का। आप लॉलीवुड के बारे में जानते हैं कुछ आप? ये लॉलीवुड पहले तो मैं तो बहुत कुछ जानता था, लेकिन अब मुझे अल्लाह ताला ने हिदायत दी और मैं अब मस्जिद की तरफ और कुरान की तरफ तारीख के हवाले से देखिए जी, लाहौर में जिंदा ऐसे ऐसे फनकार हैं। आप देखें मधुबाला लाहौर से थे, किला गुजर सिंह से, हाँ जी। आप देखें रफ़ी साहब लाहौर से थे। आप यानी बहुत सारे नाम हैं जो मेरे इस वक्त ज़हन में नहीं है। तो लाहौरिये जो है वो उनका फ़न मौसीकी में बहुत बड़ा नाम रहा। उस्ताद बड़े गुलाम अली जो यहाँ से थे, तो इस तरह उनके नामों से महल्ले कूचे हैं, पहलवानों के नाम से कूचे हैं, और यहाँ पर बड़े बड़े रुस्तम पैदा हुए हैं। और बड़ा अल्लाह ताला ने इस शहर में इतना पोटेंशियल रखा हुआ है, और ये लोगों को प्यार करने वाला शहर। अच्छा, यहाँ पर ये मैंने कभी नहीं देखा कि लाहौर से कोई बाहर आया हो और बस पठान है या सिंधी या कोई बलोची, ये कभी किसी ने नहीं देखा। एक बात जो लाहौरियों के बारे में दुनिया कहती है कि जितने रावी में बल है ना, उतने रावी पे रहने वालों में भी बल है। ये क्या बात है? नहीं, ये रावी हमारे से दूर ही है। अच्छा। वो बल जो है रावी के किनारे पर जो रहने वाले होते हैं ना, रावी के किनारे पे नहीं रहते। नहीं, हम 118 वाले रहते हैं वो नहीं, वो तो बारादरी भी मियां नवाज शरीफ ने बना दी माशाल्लाह से, वरना। और ये देखिए लाहौर की जो
آپ شاہراہیں ہیں، یہ سب آپ انڈر پاسز اور شہباز صاحب جس بلا کی تیزی سے وہ کام کر رہے تھے، اور میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے بدقسمتی ہے ایسے ہم نے لوگوں تو کو سنا تھا بٹ صاحب 10 سال ہو گئے ہیں سنتے ہوئے کہ راوی کے اوپر میاں صاحب جو ہے وہ چیئر لفٹ بنا رہے ہیں، آج تک تو بنی نہیں. 10 سال سے میں سن رہی ہوں. 2.5 سال سے بچے زیادہ سے ہم بڈھے ہو گئے. میں نے کہا 2.5 سال سے زیادہ حکومت نہیں چلنے دی تو 10 سال کہاں سے آپ پروگرام لائیں گے؟ کبھی ان کو بھی 10 سال کے لیے وقت مل جائے نا تو اللہ کے حکم سے یہ پاکستان کو گل و گلزار بنا دیں گے. لیکن 10 سال تو مل جائیں. اور آپ کا اور میرا نہیں، ان غریبوں، ناداروں، بیواؤں، یتیموں، مسکینوں کا پاکستان ہو جائے گا، ان کا بھی پاکستان ہو جائے گا. میاں صاحب تو ایسا اللہ نے ایسا انسان بنایا، ایسا ایک رحم دل بادشاہ ہے. میں آپ کو بار بار یہی کہتا ہوں، بادشاہ ضرور ہے لیکن اس بادشاہ میں فرونیت بڑی ہے. ان کے اندر بڑے سخت ایڈمنسٹریٹر ہیں. نہیں وہ اصولوں کی بات، اصولوں پر قائم رہتے اسی ہیں. وجہ سے تو امریکہ جو ہے، امریکہ بہادر جو ہے ہمارا پیر و مرشد، وہ ان کو آگے نہیں آنے دیتا کہ ان کے جو اصول ہیں وہ امیر المومنین بننا چاہتے ہیں. نہیں امیر المومنین کبھی، دیکھیں میرے صاحب آپ جانتے ہیں میاں صاحب لبرل آدمی کبھی بھی نہیں. میں نے ان میں دیکھا ہے وہ ہندو سے بھی پیار کرتے ہیں، وہ سکھ سے بھی پیار کرتے ہیں. وہ ووٹر کس سے؟ ساری دنیا وہ گوروں سے بھی، امریکنوں سے بھی پیار کرتے ہیں. شاید ان کا اختلاف اس سے بش سے تھا، لیکن آپ دیکھیں وہ ایز اے ہیومن وہ ان میں ایک ایکویلٹی ہے لوگوں کے لیے. وہ ذات پات سے، مذہب سے، ہر چیز سے بالا تر ہے، اور وہ ان کی بڑی ایک عظیم سوچ ہے جی. وہ تو اللہ نے اس فیملی میں حقیقت بتا رہا ہوں، ان کے بچوں میں انکساری ہے، خوف ہے. ذرا کوئی تو منہ والی بات ہو تو وہ ایک دم سے کہتے ہیں کہ یہ اللہ سے معافی مانگو اسی وقت. اچھا بٹ صاحب یہ بتائیے کہ میاں صاحب بھی لاہوری ہیں؟ جی ہاں، شروع سے میرے خیال ہجرت کے بعد وہ بھی اور آپ بھی لاہوری آئے تھے؟ امرتسر سے آئے تھے. ہاں جی ٹھیک ہے. وہ جاتی آپ بھی ان کے ساتھ ہی آئے تھے؟ نہیں ہر جگہ سے تھی نا کٹھے آنا. اچھا آپ مطلب ہجرت کے بعد لیکن ہم پہنچ جاتے ہیں جہاں وہ پہنچتے ہم بھی پہنچ جاتے ہیں. اور وہ میاں صاحب کہاں سے آئے تھے؟ وہ تو امرتسر سے ہی آئے تھے. اچھا وہ بھی امرتسر ان کا گاؤں تھا جاتی امراج. اچھا تو یہ بتائیے ان کا فیوریٹ فوڈ کیا ہے لاہور کا، میاں صاحب کا؟ کیا چیز؟ شوق سب سے اچھا کھانا، مطلب شوقین کس چیز کیا کھانے کے؟ سیری پائے؟ نہیں سیری پائے تو کبھی میاں صاحب نے کھایا نہیں. میں نے تو 8 سال میں کبھی سیری پائے کی کوئی ایسی کوئی چیز نہیں دیکھی. سیری پائے مشہور کیوں ہے؟ سیری پائے شہباز صاحب کھاتے ہیں، نواز صاحب. اچھا یہ چھانگا مانگا کیا ہے؟ میاں صاحب بہت اچھی خوراک کھاتے ہیں، اور ان کا جو دسترخوان ہے وسیع ہے. لیکن جس طرح وہ اپنے ہاتھ کے ساتھ روزانہ غریبوں میں کھانا بانٹتے رہے ہیں اور بھر بھر کے بوٹیاں ڈال کر کھلاتے رہے ہیں، رجاتے رہے ہیں اپنے غریب ہمسایوں میں، مزدوروں میں اور ان لوگوں میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا. تو میں اس وقت قائل ہو گیا. میں نے کہا یہ شخص جو کسی کی بھوک کو رجانے کے لیے اس طرح کر رہا ہے تو یہ تو بہت بڑا انسان ہے، تو درویش ہے، ایک ولی اللہ ہے. آپ نے جو میاں صاحب کی ولی اللہ بنا دیا، آپ نے سیاستدان ولی اللہ کیسے ہوگا؟ وہ حکمران اللہ کے نزدیک ہوگا، اس کو بڑی عزت ملے گی جو اپنی عوام کے لیے اور ان کی بنیادی حقوق کے لیے اور انصاف کے لیے اور ان کی خدمت جو ہے نیک دلی سے کرے گا اور اپنا فرض سمجھ کے کرے گا. اس کو اللہ تعالیٰ بھی اس حکمران کے لیے اللہ کے حضور بہت مقام ہے. اچھا بٹ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ بڑے قریبی ہیں، میاں صاحب کے دوست بھی ہیں، رشتہ دار بھی ہیں، نسلوں تک آپ کی ان کے ساتھ دوستی پھیلی ہوئی ہے. یہ بتائیے گا کہ یہ جو ایک 2 دہائیوں پہ پھیلی ہوئی تھی پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی دشمنی، پھر دوستی کا 1 سال آیا، تقریباً آپ 3 سال لگا لیں، تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا کھویا، کیا پایا مسلم لیگ نون نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ چل کے؟ پہلے تو بات جو آپ نے اتنے لمبا چوڑا میرا ان کے ساتھ وہ کیا، وہ میں صرف ان کا ایک چاہنے والا ہوں، اور ان کے ساتھ ہماری وفاداری کا رشتہ ہے، جو سب سے بڑی رشتہ داری ہے ہماری وفاداری کی ہے. اور ان کی جو مخلصانہ کاوش ہے، تو جو ملک اور قوم کا درد ہے، اس کے لیے یہ سب کچھ ہے. اگر وہ ان میں نہ ہوتا تو شاید میں ان کے ساتھ بھی نہ ہوتا. پہلی بات. دوسری بات، انہوں نے جو ہاتھ بڑھایا تھا وہ ہمیشہ ہاتھ جب بھی بڑھاتے کسی کی طرف
बड़ी इज्जत देते हैं। अब कोई हाथ पीछे से आगे हाथ मिला रहे हैं और पीछे से वो हाथ ही खींच ले तो उसका कसूर है, हाथ मिलाने वाले का तो नहीं है। और यही कुछ अब साल के बाद किया, इतने स्ट्रगल के बाद किया, इतनी पूरी कौम ने जब निकल कर, आप मीडिया ने, वकला ने, जो पाकिस्तान के शहरी हैं उन्होंने, सियासी कारकुन हैं, तो इसमें आप देखें इस जद्दोजहद के बाद अगर किया तो क्या किया। वो कहता है सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या हुआ, सब कुछ लुट गया, लुटा ही हुआ ना। सबसे बड़ी तो इज्जत होती है, कमिटमेंट होती है, वकार होता है। तो वो मियां नवाज शरीफ तो चल रहे हैं अपने, वो सीधे रास्ते पर हैं। उन्होंने जरदारी साहब ने खुद, मैंने अपने कानों से सुना कि फरमाया कि जनाब ये हमारे कायद हैं। तो फिर ये या बाद में ये भी कहना कि हमने इनको चक्कर दिया था, तो ये अच्छा अब आप उनके ज़ाहिर है कि करीबी तो आप हैं ना मियां साहब के, तो हम आगे मुस्तकबिल कैसे देखते हैं, फ्यूचर में ये दोस्ती कैसे चलेगी? हाँ जी, हम तो उनके करीब रहने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह ताला। किनके करीब, मियां साहब के या पीपल्स पार्टी के? पीपल्स पार्टी को इसके हम खिलाफ तो नहीं है, पीपल्स पार्टी के भी हम साथ हैं। अच्छा। ये नवाज शरीफ साहब सबसे पहले पहुंचे थे वहाँ पर जब इतना बड़ा सानिया हुआ, तो आपने देखा कि मियां साहब किस तरह, मैं उनके साथ वो जद्दा में था जब उनके वालिद साहब दौलत फरमाए, उन्होंने बड़े सब्र तहम्मुल के साथ उस वक्त को उन्होंने गुजारा था। लेकिन जब वो उन्होंने देखा उनकी अपोनेंट थी बेनज़ीर, जब उसकी उन्होंने डेड बॉडी को देखा तो वो अपने आंसू रोक नहीं सके। ये नवाज शरीफ के आंसू तो पहली दफ़ा टीवी पर किसी ने देखे होंगे। उससे पहले मैंने तो ऐसे बहादुर इंसान को जो एटमी धमाके करते हुए हिंदुस्तान के 5 के मुकाबले में 6 कर रहा है, तो मैं उनकी और सियासी जत्सों में उन पर जो हमले हुए हैं उनमें उनकी बहादुरियां देखी हैं, हम उनके साथ चले। बहन कहा था उन्होंने, बीबी को बहन कहा था, बहन बनाया था, बहन से ज्यादा इज्जत की जी। और जनाब जरदारी साहब को भी उन्होंने भाई से ज्यादा प्यार दिया है। मैं जब रायविंड आते रहे मैं देखता रहा हूँ, सारा कुछ देखता रहा हूँ। तो लेकिन ये देखे ना, वो सीधे बंदे हैं, सच्चे बंदे हैं, उनके साथ सीधी सीधी बात होनी चाहिए। जरदारी साहब नहीं करना था, कहते कि नहीं करना, तो नहीं। तो आप कैसे देखते? चले जरदारी साहब ने वादा देर से ही पूरा किया, देर ताखीर हो गई, सारा कुछ हो गया, लेकिन अब कौम और मुल्क के लिए क्या दोस्ती की तरफ हाथ बढ़ाएंगे मियां साहब पीपल्स पार्टी की कि नहीं? मियां साहब जो भी करेंगे वो सही करेंगे, वो गलत नहीं करेंगे। अच्छा, ये अब अगलों को सोचना होगा कि वो उनकी जो अब दोबारा वो जो गलत सियासत है वो ना करें। अब देखें ना, ये चक्करबाजियां जो हैं वो इतनी बड़ी जगह पर पहुंचकर भी, तो फिर सदर मोहतरम के लिए तो खास तौर पर ये तो बड़ी, मैं समझता हूं कौम का एक इमेज होता है सारा कुछ। तो अगर काफ लीग जी आपसे, अब जाहिर है आपका काफ के साथ इल्हाक, उसको कैसे देखते हैं? हमारे साथ इल्हाक है, हमसे निकले हुए। अच्छा। हमारा वो हमारी पसलियां हैं, अगर वापस आ जाए तो क्या बात है, उसमें कोई बुरी बात नहीं। उनको पता नहीं, उनका लीडर भी नवाज शरीफ था, गाड़ियाँ उठाकर पूरे उन्होंने इसका इस्तकबाल किया था उनका, और उनके साथ चले हैं। परवेज लाई साहब भी चले, चौधरी साहब भी चले, और मियां साहब के साथ उनकी बड़ी कमिटमेंट थी, दोस्ती थी, और मियां साहब को शायद उनके जाने का बड़ा रंज भी था, मलाल भी था। तो वो कुछ अब सियासी बातें तो कई तरह की कर देते हैं ना, आमने सामने बातें हो तो वो और बात है, लेकिन हम भी उनका एहतराम करते हैं चौधरी साहबान का, कोई हमारी उनके साथ तो कोई जाती है नहीं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर मुस्लिम लीग में वो जो लोग मियां साहब की क़यादत है, और कौन सी मुस्लिम लीग, मुझे भी आप बताएं ना। मुस्लिम लीग काफ है, अवामी मुस्लिम लीग है, कोई मुस्लिम लीगें कम है? अच्छा जी, कोई ज़्यादा की मुस्लिम लीग थी, कभी जो किसी की, ये डिक्टेटरों की मुस्लिम लीगें नहीं है, नवाज शरीफ की इंडिपेंडेंट है। ये जिसको लोगों ने बगैर नवाज शरीफ के भी लाहौर में सीटें देता रहा, फैसलाबाद में जीती, मुल्तान में, आपने देखा नहीं, इतना कुछ होने के बाद 8 सालों में फिर भी नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग का नाम कोई ख़त्म नहीं कर सका। अच्छा, ये जो अगर हम मियां साहब के वादे याद करें, आप मियां साहब के वादों की बात कर रहे हैं, अगर हम मियां साहब के वादों की बात करते हैं तो इन्होंने कहा था कि मियां साहब जो है वो जजों को बहाल कर दे, मैं इन्हें 5 साल देता हूँ, मैं खामोश रहूँगा, बोलूँगा नहीं।
لیکن اب لگتا یہ ہے، عوام میں امپریشن یہ ہے کہ میاں صاحب نے نفسیاتی جنگ شروع کر دی ہے، اور اب وہ مسلسل پریشر بلڈ کرنے کی حکمت عملی پہ جو کاربند نظر آتے ہیں. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اب تو میاں صاحب کی ضد پوری ہو گئی. اب وہ میاں صاحب کی ضد کون سی؟ جدوں والی میاں صاحب کی ضد تھی نا. یہ ضد ہے؟ نہیں جی نہیں، یہ تو اپنی قوم کے ساتھ ایک وعدہ تھا. انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی، وزارتیں چھوڑی، اس کے بعد دونوں اب ان کے پورا ہو گیا نا جو ان کی ہو خواہش گیا. تھی، کیا ہو گیا؟ ہو ان گیا، کا کوئی اصول چھوٹا تھا. سا کام ہو گیا. چلے بہت بڑا کام ہو تو گیا نا. اتنے بڑے لیڈر کو عدالتیں بیٹھ کے گھر سے ہی فارغ کر دیں، یہ بات ہے؟ یہ نہیں ہو سکتا. یہ راج جو ہے یہ دلوں سے ہوتے ہیں. یہ کبھی بھی اس طرح نہیں ہوا کہ راج جو ہے وہ زبردستی ہو سکے. اب آپ کے سامنے ہی ہے، اور تاریخ بن جاتی ہے. جو لیڈر ہوتا ہے اس کی تو تاریخ ہوتی ہے. اور میں اب آپ سے گزارش کروں گا، آپ اپنے متعلق مجھے بتائیں تو آپ کی بہت زیادہ جو کارڈز کی آپ انفارمیشن دیا کرتی ہیں، وہ اس سے ہم بڑے متاثر ہیں. اب آپ بتائیں کہ ان کے کیا حالات ہوں گے؟ کن کے؟ یہ جناب صدر مملکت کے اور ان کے جو اچھا، وہ تو جو کارڈ کے حساب سے میں نے میاں ان کا دیکھا تھا صدر صاحب کا، وہ تو یہ سال رہیں گے، یہ سال آپ کو گزارا کرنا پڑے گا. البتہ میاں صاحب کی جو میں نے دیکھی ہے کہ میاں صاحب آئیں گے واپس سن 2010 میں. میاں صاحب کا ستارہ جو ہے وہ عروج پر ہے، وہ واپس آئیں گے. اور ابھی جو یہ ہوگی، یہ جو وزارت اعلیٰ گئی تھی، سی ایم دوبارہ بنیں گے شہباز شریف. آپ نے جو مجھے یاد ہے، میں نے سعودی عرب میں آپ کا وہ سنا تھا، آپ نے کہا تھا کہ میاں صاحبان کا کبھی بھی سیاست سے رول ختم نہیں کیا جا سکتا. تو ان کی جو آنے والی نسلیں وہ بھی اس میں اپنا حکمرانی میں ہوں گی. یہ میں نے آپ کی وہ بات مجھے یاد ہے اچھی طرح سے. تو انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں جی، یہ لاہور شہر جو ہے اس میں خوابوں کے علاوہ یہاں پر بڑے بڑے ایسے تعلیم یافتہ لوگ بھی پیدا ہوئے ہیں. شاعر ہیں، استاد دامن تھے، ان کی آپ دیکھیں شاعری. اور اسی طرح وہ ایک صدیقی صاحب، وہ بڑے کتنے نام لے لیں، اس طرح کے بہت بہت استاد دانش. اور تو بٹ صاحب ہم ان کے سراہنے بیٹھے ہیں علامہ اقبال کے. ہاں جی، دیکھیں علامہ صاحب کے. بادشاہی مسجد اور فیض احمد فیض صاحب بھی لاہور میں رہے. بالکل، فیض ان کا بھی یہیں پہ گھر مقام یہ ہے. مسکن ہے جی، اس میں یہ مسکن ہے جی. لاہور جو ہے اس میں سارا پاکستان سمایا ہوا ہے. اور یہاں کی آواز جو یہاں سے تحریکیں چلتی ہیں، یہاں سے پاکستان بنا تھا. اور یہ چند قدم پر آپ دیکھ رہے ہیں یادگار پاکستان ہے، جو کہ 23 مارچ 1940 میں جہاں پر قرارداد پیش کی گئی. اور یہ ملک لاہور سے شروع ہوئی، نام ہی لاہور سے لیا گیا. تو لاہور کی تو لاہور سے جو چیز بھی یہاں سے جو فلم، جو چہرہ انٹروڈیوس ہوتا ہے اور ہٹ ہو جاتا ہے، وہ پورے پاکستان میں دیکھا جاتا ہے. صحیح بات. اچھا یہ بتائیے گا، اینڈ پہ آپ سے یہ پوچھوں گی کہ میاں صاحب کی اصل طاقت کیا ہے؟ اپنے فیصلے وہ کیسے کرتے ہیں؟ اتنی اسٹرینتھ کیسے لیتے ہیں؟ مطلب کیسے ان کی اصل اسٹرینتھ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں نے جو دیکھا ہے کہ میاں صاحب مشاورت بہت کرتے ہیں. خالی مشاورت عام لوگوں سے، راہ چلتوں سے، غریب امیر سے، بڑے بڑے لیڈروں سے بھی، اور عام سادہ جو لوگ ہوتے ہیں نا ان سے بھی. اور بات کو بڑے گڈ لسنر ہیں. بہت سنتے ہیں بڑی بردباری کے ساتھ. اور کسی وہ جب سنتے ہیں تو وہ اس سے بہت کچھ اخذ کرتے ہیں. یہ چیز ان میں بہت ہے. وہ یہ نہیں ہے کہ ایک کو بڑا لیڈر کھڑا ہو گیا تو دوسری چھوٹے کارکن کی بات نہیں. لیکن جب اقتدار میں تھے میاں صاحب، اگر دیکھیں بٹ صاحب، تو تب یہ لگتا تھا کہ دور ہو گئے ہیں لوگوں سے، لوگوں کے خیالات وشز کا اتنا دھیان نہیں رکھتے تھے. وہ تب ان میں آ گئی تھی فرعونیت. اگر میں 10 سال 1990 میں جب ان کی حکومت گئی تھی 99 میں، نہیں وہ فرعونی، آپ پتہ نہیں کیوں اس طرح کی باتیں میڈیا میں کہی جاتی ہیں. وہ ان میں ساری ہے. وہ نہیں، وہ کوئی ایسی چیز نہیں کر سکتے جس سے خوف خدا کی حدیں ٹوٹے. وہ سوچ بھی نہیں سکتے. انہوں نے تو کبھی اپنے ننھے منھے بچوں کو بھی اس چیز کی اجازت نہیں دی. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسی ایک غلط پرسیپشن ہے ان کے متعلق
कि कभी जब ये चीज़ें कोई कहता है तो मेरे ख्याल में वो गलत कहता है, वो जानते नहीं। बट साहब आप बिल्कुल हम प्रोग्राम ख़त्म कर रहे हैं, आखिरी आप कुछ कहना चाहते हैं लोगों को, आवाम को, लाहौरियों को? मैं तो ये कहूँगा कि मेरा दिल पाकिस्तान की मजबूर ज़बानों की आवाज़ है, और मैं ये पैगाम दूंगा कि अगर जिसने सियासत करनी है तो वो इसको इबादत समझ के करे, चाहे इसमें आपके हिस्से में बदनामी आए, चाहे आपके कारोबार इससे मुतासर हो या कुछ भी हो, लेकिन इसको इबादत समझ के अगर करेंगे तो अल्लाह ताला आपको इसका अजर देगा, और ये अजर कोई और नहीं दे सकता। और मैंने सच्चे दिल से लोगों की खिदमत की है। आज देखिए आपके अल्लाह ताला ने वो इज़्ज़त भी दी है, अपने कायद की मोहब्बत भी है, और लोगों शहरी जो वो भी प्यार से देखते हैं, और ये सारी ज़िंदगी के लिए एक सरमाया है, एक कारकुन का सरमाया, सियासी वर्कर का सरमाया उसकी खिदमत और उसका नेक जज्बा होता है, और अपने मुल्क से कमिटमेंट होती है, इसके अलावा कुछ नहीं होता। बट साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस वक्त के लिए, और इतनी जो गुफ्तगू हमने आपसे शेयर हासिल किस्म की, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी, और सिटी 42 का मैं खुसूसी तौर पर शुक्रिया। नाज़रीन, अभी भट्ट साहब ने जो ये बात की कि एक कारकुन का असल सरमाया होता है उसकी खिदमत, उसका जज्बा, ये बिल्कुल सही बात है। बहुत सारे लोग इस दुनिया में आते हैं, बहुत से चले जाते हैं, लेकिन जो रह जाते हैं वो काम रह जाते हैं। ये बड़ी एक सीधी सी ज़िंदगी की हकीकत है कि हर इंसान ने चले जाना है, लेकिन जिसने रह जाना है उसके काम ने रह जाना है। और यही फलसफा हमारे दीन का भी है, जो हमें सदका जारिया की बात कही जाती है। आज का प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म करते हैं। आलिया नज़ीर को और बात से बात की पूरी टीम को हुजूरी बाग से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।